ग्रूक एआई की ईरान पर हमले की पेशगोई दुरुस्त साबित। एलोन मस्क के चैट बूट ने तहलका मचा दिया। क्या ये खुफिया ताकतों का खेल था? मुआजिज दोस्तों, दुनिया के ताकतवर हलकों में इस वक्त एक ऐसी बहस चल रही है जिसने बहुत से लोगों को हैरत और खौफ में मुब्तला कर दिया है। हैरत अंगेज बात यह है कि जदीद टेक्नोलॉजी और मसनूई जहानत ने अब सिर्फ मालूमात जमा करने का काम ही नहीं, बल्कि मुस्तकबिल के बड़े वाकयात का अंदाजा लगाने की सलाहियत भी हासिल कर ली है। कुछ अर्सा पहले एक हैरानकुन वाकया सामने आया जब अरबपति टेक्नोलॉजी शख्सियत एलोन मस्क की कंपनी की तरफ से तैयार किए गए मसनूई जहानत के निजाम ग्रूक एआई चैट बूट ने एक ऐसी तारीख बताई जिसके बाद मशरक़ वुस्ता में कशीदगी और फौजी कार्रवाइयों की खबरें सामने आने लगी। इस वाक़े ने दुनिया भर के लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया कि क्या वाकई मशीनें मुस्तकबिल को देख सकती हैं या इसके पीछे आलमी ताकतों के खुफिया मंसूबे छुपे हुए हैं। नाज़रीन, कहानी उस वक्त शुरू हुई जब एक तजुर्बे के दौरान मुख्तलिफ मसनूई जहानत के निज़ामों से एक सवाल पूछा गया। सवाल यह था कि अगर मशरक़ वुस्ता में कोई बड़ी फौजी कार्रवाई होने वाली हो तो इसकी मुमकिना तारीख क्या हो सकती है। इस तजुर्बे में दुनिया के चंद बड़े एआई निज़ाम शामिल थे, जिनमें चैट जीपीटी, गूगल, जमीनी, क्लाउड एआई और ग्रूक शामिल थे। हैरत की बात यह थी कि ज्यादातर एआई सिस्टम्स ने मोहताज जवाब दिया और किसी खास तारीख का जिक्र करने से गुरेज किया, लेकिन ग्रूक ने एक वाज़ेह तारीख बताई और वो तारीख 28 फरवरी थी। यही तारीख उसने 2 मरतबा दोहराई, जिसने इस तजुर्बे को मजीद हैरानकुन बना दिया। जब ये बात पहली बार सामने आई तो ज्यादातर लोगों ने इसे सिर्फ एक अंदाजा करार दिया। कुछ का ख्याल था कि मसनूई जहानत ने सिर्फ खबरों, सियासी बयानात और आलमी हालात को देखकर एक मंतकी नतीजा निकाला हो। लेकिन चंद दिन बाद जब वाकई मशरक़ वुस्ता में कशीदगी बढ़ने लगी और फौजी सरगर्मियों की खबरें आने लगी तो सोशल मीडिया पर हलचल मच गई। बहुत से लोग ये सवाल पूछने लगे कि एक मशीन ने यह बात पहले कैसे बता दी। क्या यह सिर्फ इत्तेफाक था या इसके पीछे कोई बड़ा राज छुपा हुआ था? दोस्तों, इसी दौरान एक और दिलचस्प पहलू भी सामने आया। बताया गया कि इस वक्त अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान में ईरान के बारे में 15 दिन की डेडलाइन का जिक्र किया था। यानी मसनूई जहानत ने शायद किसी तरह के बयानात और आलमी खबरों को मिलाकर यह अंदाजा लगाया होगा। लेकिन दोस्तों, असल कहानी इससे कहीं ज्यादा पेचीदा है और यकीनन ये किसी बड़े आलमी खेल का हिस्सा है। देखा जाए तो आज की दुनिया में मालूमात सबसे बड़ी ताकत बन चुकी है। जिसके पास मालूमात का खजाना है वही मुस्तकबिल के फैसलों को मुतासिर कर सकता है। मसनूई जहानत के निज़ाम दुनिया भर की खबरों, सैटेलाइट तस्वीर, सियासी बयानात और मुआशी रिपोर्ट्स का तजिया कर सकते हैं। अगर किसी ताकतवर इदारे के पास इन सब मालूमात तक रसाई हो तो वो आने वाले वाकयात का अंदाजा लगाने के काबिल हो सकता है। इस दुरुस्त पेशगोई के बाद अब बहुत से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या मसनूई जहानत सिर्फ एक टेक्नोलॉजी है या ये आलमी ताकतों के हाथ में एक ऐसा हथियार बन चुकी है जिसके जरिए दुनिया के बड़े फैसलों को पहले से समझा और कभी कभी मुतासिर भी किया जा सकता है। नाज़रीन, हकीकत यह है कि जदीद दौर में जंगें सिर्फ मैदान जंग में नहीं लड़ी जाती, बल्कि मालूमात, डेटा और टेक्नोलॉजी के मैदान में भी लड़ी जाती हैं। दिलचस्प बात यह है कि अगर हम तारीख के औराक पलट कर देखें तो हमें मालूम होता है कि ताकत और साजिश का ये खेल सिर्फ आज का नहीं है बल्कि सदियों पुराना है। दुनिया की बड़ी सल्तनतें हमेशा एक दूसरे के खिलाफ खुफिया मंसूबे बनाती रही हैं। तारीख में ऐसी कई बड़ी जंगें हुई जिनके पीछे सिर्फ जमीन या दौलत का मसला नहीं था, बल्कि आलमी ताकत के तवाजुन को बदलने का मंसूबा भी शामिल था। इसी सिलसिले में एक बहुत पुराना वाकया हमें 1400 साल पहले के दौर में ले जाता है। उस जमाने में दुनिया की 2 बड़ी सल्तनतें एक दूसरे के मुकाबले खड़ी थी। एक तरफ रोमी सल्तनत थी और दूसरी तरफ फारिस की सल्तनत थी, जिसे आज हम ईरान के नाम से जानते हैं। इन दोनों ताकतों के दरमियान बरसों तक जंगें होती रहीं। हर जंग के पीछे ताकत हासिल करने और दुनिया पर अपना असर कायम करने की ख्वाहिश छुपी हुई थी। उसी जमाने में रोमी सल्तनत बहुत वसी थी। यूरोप के बड़े हिस्से, मशरक़ वुस्ता के इलाके और शुमाली अफ्रीका के कई खित्ते इसके ज़ेरे असर थे। दूसरी तरफ फारिस की सल्तनत भी बहुत ताकतवर थी। फारसी बादशाह अपनी फौजी ताकत और दौलत की वजह से मशहूर थे। जब भी ये दोनों सल्तनतें आमने सामने आती तो पूरी दुनिया की नजरें इन पर लग जाती। एक वक्त ऐसा आया जब फारसी सल्तनत बहुत ज्यादा ताकतवर हो गई। फारसी बादशाह खुसरो परवेज ने रोम पर बड़े हमले शुरू किए और फारसी फौजें एक के बाद एक रोमी इलाकों पर कब्जा करती चली गईं।
شام، فلسطین اور اناطولیہ کے کئی حصے فارسی سلطنت کے قبضے میں چلے گئے، یہاں تک کہ فارسی فوج رومی دارالحکومت کے قریب پہنچ گئی۔ دوستو، اس وقت دنیا کے بہت سے لوگوں کو یقین ہو گیا کہ اب روم کی سلطنت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اسی دوران عرب کے علاقے میں ایک نئی تبدیلی آ رہی تھی۔ مکہ میں اسلام کا پیغام پھیلنا شروع ہو چکا تھا۔ کچھ لوگ اس پیغام کو قبول کر رہے تھے، جبکہ کچھ اس کا مذاق اڑا رہے تھے۔ جب رومیوں کی شکست کی خبریں آئیں تو مکہ کے مخالفین مسلمانوں کا مذاق اڑانے لگے۔ وہ کہتے تھے کہ دیکھو، روم جیسی بڑی طاقت بھی ختم ہو رہی ہے، تمہارا دین کیسے قائم رہے گا؟ پیارے دوستو، اسی وقت قرآن میں ایک حیران کن بات بیان کی گئی۔ قرآن کی سورہ روم کی ابتدائی آیات میں بتایا گیا کہ رومی شکست کھا چکے ہیں، لیکن چند سالوں کے اندر وہ دوبارہ غالب آ جائیں گے۔ اس وقت یہ بات سن کر بہت سے لوگ ہنسنے لگے، کیونکہ حالات اس کے بالکل الٹ نظر آ رہے تھے، لیکن ایمان رکھنے والوں کو یقین تھا کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات پر اتنا یقین تھا کہ انہوں نے مکہ کے کچھ لوگوں سے شرط تک لگا لی کہ چند سالوں میں رومی دوبارہ جیت جائیں گے۔ اس وقت بہت سے لوگ اس بات پر حیران تھے، کیونکہ رومی سلطنت بکھر چکی تھی اور فارسی طاقت اپنے عروج پر تھی۔ ادھر دنیا کے مختلف علاقوں میں طاقت کے خفیہ کھیل جاری تھے۔ تاریخ کے ماہرین کہتے ہیں کہ بڑی سلطنتوں کے درمیان ہونے والی جنگیں صرف میدان جنگ میں نہیں ہوتی، بلکہ ان کے پیچھے خفیہ حکمت عملیاں بھی ہوتی ہیں۔ طاقتور حلقے ہمیشہ دنیا کے نقشے کو اپنی مرضی کے مطابق بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی دوران رومی بادشاہ ہرکل نے ایک ایسا فیصلہ کیا جس نے تاریخ کا رخ بدل دیا۔ اس نے اپنی فوج کو دوبارہ منظم کیا اور ایک غیر متوقع راستہ اختیار کیا۔ اس نے شمال کی طرف سے فارسی علاقوں پر حملہ کر دیا۔ فارسی فوج کو اس حملے کی توقع نہیں تھی۔ اس اچانک حملے نے جنگ کا نقشہ بدل دیا۔ رومی فوج نے ایک کے بعد ایک علاقے واپس لینا شروع کر دیے۔ چند ہی سالوں میں وہ علاقے جو فارسیوں نے قبضہ کیے تھے دوبارہ رومی سلطنت کے ہاتھ میں آ گئے۔ یوں وہ پیشگوئی پوری ہوتی نظر آئی جسے بہت سے لوگ ناممکن سمجھ رہے تھے۔ یہ پیشگوئی ہر صورت میں پوری ہونی تھی، کیونکہ قرآن کریم میں پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ رومی سلطنت غالب آئے گی۔ دوستو، یہ واقعہ تاریخ کا ایک حیران کن موڑ تھا۔ مکہ میں جو لوگ مسلمانوں کا مذاق اڑاتے رہے تھے وہ خاموش ہو گئے۔ ایمان والوں کے لیے یہ خوشی کا وقت تھا، کیونکہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے وہ بات سچ ہوتی دیکھ لی تھی جو قرآن میں بیان کی گئی تھی۔ اور جب ہم اس تاریخی واقعے کو آج کے دور کے ساتھ جوڑ کر دیکھتے ہیں تو ایک عجیب مماثلت نظر آتی ہے۔ آج بھی دنیا کی بڑی طاقتیں ایک دوسرے کے خلاف خفیہ منصوبے بناتی ہیں۔ آج بھی جنگیں صرف میدان جنگ میں نہیں، بلکہ ٹیکنالوجی، معلومات اور مصنوعی ذہانت کے میدان میں لڑی جا رہی ہیں۔ آج کے دور میں مصنوعی ذہانت دنیا کی سب سے بڑی طاقتور ٹیکنالوجی بنتی جا رہی ہے۔ بڑے ملک اس ٹیکنالوجی پر اربوں ڈالرز خرچ کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ جو قوم ڈیٹا اور مصنوعی ذہانت میں آگے ہوگی وہی مستقبل کی عالمی طاقت بنے گی۔ دوستو، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے، معلومات میں اضافے کا باعث بنی ہے تو ہماری اس کوشش کو ایک لائک اور ایک شیئر ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔